बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक तमाम उम्मत मुसलमान को अपनी हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे और तमाम के लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिला के 49वें हिस्से बाउनवान मक्का से गारे सौर तक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। जब कुरैश को पता चला कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके सरों पर खाक डालकर जा चुके हैं, वो सब घर के अंदर दाखिल हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु चादर ओढ़े सो रहे थे। जो देख कर वो बोले, खुदा की कसम ये तो अपनी चादर ओढ़े सो रही हैं। लेकिन जब चादर उल्टी गई तो बिस्तर पर हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु नजर आए। मुशरिकीन हैरत ज़दा रह गए। उन्होंने हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु से पूछा, तुम्हारे साहिब कहाँ हैं? मगर उन्होंने कुछ न बताया तो वो हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु को मारते हुए बाहर ले आए और मस्जिद हराम तक लाए। कुछ देर तक उन्होंने उन्हें रोके रखा, फिर छोड़ दिया। अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत के सफर पर रवाना होना था। उन्होंने हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से पूछा, मेरे साथ दूसरा हिजरत करने वाला कौन होगा? जवाब में हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, अबू बकर सिद्दीक होंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त तक चादर ओढ़े हुए थे। इसी हालत में हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु के घर पहुंचे। दरवाजे पर दस्तक दी तो हजरत अस्मा रजी अल्लाह अन्हा ने दरवाजा खोला और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर अपने वालिद हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु को बताया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए हैं और चादर ओढ़े हुए हैं। जो सुनते ही अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु बोल उठे, अल्लाह की कसम, इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकीनन किसी खास काम से तशरीफ लाए हैं। फिर उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने चारपाई पर बिठाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दूसरे लोगों को यहाँ से उठा दो। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु ने हैरान होकर अर्ज किया, है अल्लाह के रसूल, ये तो सब मेरे घर वाले हैं। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे हिजरत की इजाजत मिल गई है। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु फौरन बोल उठे, मेरे माँ बाप आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान, क्या मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जाऊंगा? जवाब में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हाँ तुम मेरे साथ जाओगे। जो सुनते ही मारे खुशी के हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु रोने लगे। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं, मैंने अपने वालिद को रोते देखा तो हैरान हुई, इसलिए कि मैं उस वक्त तक नहीं जानती थी कि इंसान खुशी की वजह से भी रो सकता है। फिर हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु ने अर्ज किया, है अल्लाह के रसूल, आप पर मेरे माँ बाप कुर्बान, आप इन दोनों ऊँटनियों में से एक ले लें, मैंने इन्हें इसी सफर के लिए तैयार किया है। इस पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं ये कीमत देकर ले सकता हूँ। ये सुनकर हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु रोने लगे और अर्ज किया, है अल्लाह के रसूल, आप पर मेरे माँ बाप कुर्बान, मैं और मेरा सब माल तो आप ही का है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ऊँटनी ले ली। बाद रवायात में आता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊँटनी की कीमत दी थी। इस ऊँटनी का नाम कसवा था। कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात तक आपके पास ही रही। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु की खिलाफत में इसकी मौत वाक़ई हुई। सैयदा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि हमने उन दोनों ऊँटनियों को जल्दी जल्दी सफर के लिए तैयार किया, चमड़े की एक थैली में खाने पीने का सामान रख दिया।
حضرت اسماء رضی اللہ عنہا نے اپنی چادر پھاڑ کر اس کے ایک حصے سے ناشتے کی تھیلی باندھ دی، دوسرے حصے سے انہوں نے پانی کے برتن کا منہ بند کر دیا۔ اس پر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ تمہاری اس اوڑھنی کے بدلے جنت میں 2 اوڑھنیاں دے گا۔ اوڑھنی کو پھاڑ کر 2 کرنے کے عمل کی بنیاد پر حضرت اسماء رضی اللہ عنہا کو ذات النطاقین کا لقب ملا، یعنی 2 اوڑھنیاں والی۔ یاد رہے کہ نطاق اس دوپٹے کو کہا جاتا ہے جسے عرب کی عورتیں کام کے دوران کمر کے گرد باندھ لیتی تھیں۔ پھر رات کے وقت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ روانہ ہوئے اور پہاڑ سور کے پاس پہنچے۔ سفر کے دوران کبھی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آگے چلنے لگتے تو کبھی پیچھے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریافت فرمایا، ابوبکر ایسا کیوں کر رہے ہو؟ جواب میں انہوں نے عرض کیا، اللہ کے رسول، میں اس خیال سے پریشان ہوں کہ کہیں راستے میں کوئی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گھات میں نہ بیٹھا ہو۔ اس پہاڑ میں غار تھا، دونوں غار کے دہانے تک پہنچے تو حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، قسم اس ذات کی جس نے آپ کو حق دے کر بھیجا، آپ ذرا ٹھہریے، پہلے غار میں داخل ہوں گا، اگر غار میں کوئی موذی کیڑا ہوا تو کہیں وہ آپ کو نقصان نہ پہنچا دے۔ چنانچہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ غار میں داخل ہوئے، انہوں نے غار کو ہاتھوں سے ٹٹور کر دیکھنا شروع کیا۔ یہاں کوئی سوراخ ملتا، اپنے چادر سے ایک ٹکڑا پھاڑ کر اس کو بند کر دیتے۔ اسی طرح انہوں نے تمام سوراخ بند کر دیے، مگر ایک سوراخ رہ گیا اور اسی میں سانپ تھا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اس سوراخ پر اپنی ایڑی رکھ دی۔ اس کے بعد حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غار میں داخل ہوئے۔ ادھر صاحب نے اپنے سوراخ پر کھڑی دیکھی تو اس پر ڈگ مارا۔ تکلیف کی شدت سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی آنکھوں سے آنسو نکل پڑے، لیکن انہوں نے اپنے منہ سے آواز نہ نکلنے دی، اس لیے کہ اس وقت حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے زانوں پر سر رکھ کر سو رہے تھے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے سانپ کے ڈسنے کے باوجود اپنے جسم کو ذرا سی بھی حرکت نہ دی اور نہ آواز نکالی کہ کہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھ نہ کھل جائے۔ تاہم آنکھ سے آنسو نکلنے کو کسی طرح نہ روک سکے، وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر گرے۔ ان کے گرنے سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھ کھل گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی آنکھوں میں آنسو دیکھے تو پوچھا، ابوبکر کیا ہوا؟ انہوں نے جواب دیا، آپ پر میرے ماں باپ قربان، مجھے سانپ نے ڈس لیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا لعاب دہن سانپ کے کانٹے کی جگہ پر لگایا، اس سے تکلیف اور زہر کا اثر فوراً دور ہو گیا۔ صبح ہوئی، حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے جسم پر چادر نظر نہ آئی تو دریافت کیا، ابوبکر چادر کہاں ہے؟ انہوں نے بتایا، اللہ کے رسول، میں نے چادر پھاڑ پھاڑ کر اس غار کے سوراخ بند کیے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے اور فرمایا، اے اللہ، ابوبکر کو جنت میں میرا ساتھی بنانا۔ اسی وقت اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے خبر دی کہ آپ کی دعا قبول کر لی گئی ہے۔ مزید اسلامی معلوماتی ویڈیو دیکھنے اور سننے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل ہمارا اسلام انفارمیشن کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان کو دبائیں۔ شکریہ۔